बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा इरादा है फ़ातिमा जिन्नाह पार्क का, जो कि F9 में मौजूद है। ये पार्क कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की छोटी बहन मादरे मिल्लत फ़ातिमा जिन्नाह के नाम पर बनाया गया है और ये पूरे एक सेक्टर पर इसका रकबा है। अगर हम अंदाज़ा लगाना चाहें तो अमेरिका का जो सेंट्रल पार्क है न्यूयॉर्क का, वो 341 हेक्टेयर पर है और ये वाला पार्क 304 हेक्टेयर्स पर है। लिहाजा इसके हम कुछ पार्ट्स बनाएंगे और उनको आपको दिखाएंगे। तो हमारा सफ़र मिसाइल चौक से शुरू हो चुका है और इस वक्त हम F10 मरकज़ की ईस्ट सर्विस रूट के ऊपर चल रहे हैं और हमारे बाएं हाथ के ऊपर इस वक्त F10 की आप बिल्डिंग्स देख सकते हैं और यहाँ पर आपको बड़े बड़े ब्रांड्स नज़र आ रहे होते हैं कपड़ों और जूतों के, और इसी तरह के खाने पीने का आजकल बहुत ट्रेंड है। तो लिहाजा यहीं पर आपको खाने पीने के लिए बहुत सी दुकानें, स्टॉल्स, होटल्स और रेस्टोरेंट्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। इस सड़क से हम यू टर्न लेकर वापस आते हैं तो हम पार्क एवेन्यू के ऊपर आ जाते हैं, जहाँ पर हमारे सामने फ़ातिमा जिन्नाह पार्क का एक गेट जिसका नाम बोलान गेट है। इसके कई गेट्स हैं तो ये बोलान गेट कहलाता है सूबा बलूचिस्तान की मुनासिबत से। इधर से जब हम एंटर होते हैं तो हमारे दाएं और बाएं हाथ के ऊपर वसी कार पार्किंग है, लेकिन वीकेंड्स के दिनों में ये कार पार्किंग भी कम पड़ जाती है। जब हम पार्क में बोलान गेट से एंटर होते हैं तो थोड़ा आगे आकर और दाईं जानिब इस पार्किंग के पीछे मेगा जोन नाम का एक एंटरटेनमेंट हब है, जहां पर बोलिंग, स्विमिंग और दूसरे झूले मौजूद हैं। और बिल्कुल सामने ये फ़ातिमा जिन्नाह पार्क का पहला लैंडमार्क यानी 12 दरी, जिसका मतलब 12 रास्ते या 12 दरवाज़े होता है, वो मौजूद है। और जब हम यहाँ से बाईं जानिब देखते हैं तो पार्किंग के पीछे जॉगिंग ट्रैक्स हैं, जिसका ज़िक्र हम इस ट्रेवलॉग के आखिर में करेंगे। अब हम फ़ातिमा जिन्नाह पार्क में पहुँच चुके हैं और आप मेरे पीछे ये 12 दरी देख रहे हैं और इसके इर्द गिर्द बेंचेस हैं जहाँ पर बैठा जा सकता है, जॉगिंग ट्रैक्स हैं, ट्रेल्स हैं। तो अभी मैं सिर्फ यहाँ पर पहुँचा हूँ, तो इंशाल्लाह देखिए आपके लिए क्या कुछ कैप्चर किया जा सकता है और फिर आपको दिखाते हैं F9 पार्क की और जगहें और डिटेल्स। वैसे तो पूरा पार्क ही एक सब्ज़ाज़ार है और इसमें जा बजा बेंच लगे हुए हैं, लेकिन इस 12 दरी के इर्द गिर्द भी बेंचेस लगाकर इसको सिटिंग एरिया का नाम दिया गया है, जहाँ पर शाम को अक्सर फैमिलीज़ बैठी होती हैं, लोग बैठे होते हैं। ये 12 दरी अपनी तामीर के हवाले से एक शाहकार है और यहाँ पर जो भी लोग आते हैं अपनी तस्वीर इस 12 दरी के सामने और इसकी महराबों के दरमियान खड़े होकर खिंचवाते हैं। लेकिन ख़ासे अरसे से एक अजीब सी बात देखी जा रही है कि यहाँ पर अब ब्राइडल शूट का एक फ़ैशन बन गया है और अमूमन जब यहाँ जाते हैं तो एक नहीं कई ब्राइडल शूट्स हो रहे होते हैं। और जो लोग दूसरे शहरों से या अपने घरों से पूरा टाइम निकाल कर आते हैं और तस्वीर खिंचवाना चाहते हैं, अमूमन वो यहाँ पर साइटों पे खड़े होकर अपनी तस्वीरें खिंचवाने के बजाय ब्राइडल शूट देख रहे होते हैं, इंतज़ार कर रहे होते हैं। और कई लोग तो ऐसे होते हैं जो कि बेचारे मायूस होकर बग़ैर तस्वीर खिंचवाए घरों को चले जाते हैं। तो मेरा ख़्याल है कि कोई ऐसी जगह यहाँ पर मुख्तस कर दी जाए जहाँ पर ब्राइडल शूट्स बेशक होते रहें, क्योंकि हम उसको तो नहीं रोक सकते, लेकिन कम से कम जो लोग दूर दराज इलाकों से आते हैं या तफरीह के लिए आते हैं वो यहाँ तस्वीर खिंचवा सकें। अब हम 12 दरी से आगे चलते हैं। यहाँ से आगे हमें पार्क एवेन्यू तो दाएं हाथ पर जाती नज़र आती है, जो कि सीधा एक मस्जिद और एक कदीम दरख्त, जिसका भी हम जिक्र करेंगे, उस तरफ जाती है। और बाएं जानिब जो रास्ता जा रहा है ये एक लंबा चक्कर काटते हुए, एक लूप बनाते हुए पार्क की बहुत खूबसूरत और दिलकश मकामात से होता हुआ गेट 4, जिसको रावी गेट पंजाब के हवाले से रावी गेट कहा जाता है, वहाँ जाता है। अगर हम दाईं सड़क पर आगे बढ़ें तो पार्क एवेन्यू पर ही आगे जाते हुए हमारे बाएं हाथ के ऊपर यहाँ की खूबसूरत मस्जिद फैसल अल काबी नज़र आती है। और यही सड़क जो आगे जा रही है ये थोड़ा सा आगे जाके दाएं हाथ पर इसके सोलर प्लांट है, जो कि इस पार्क की और यहाँ पर मौजूद कुछ दफातर की बिजली की ज़रूरियात को पूरा करता है। और इसके बाएं जानिब ऐवान जिन्नाह लाइब्रेरी और पाकिस्तान थैलेसीमिया सेंटर, जो बच्चों के लिए जो खून की कमी का शिकार होते हैं उनके लिए खून का इंतज़ाम करता है, वो भी यहाँ पर मौजूद है पार्क के एरिया में ही। ये हमारे सामने मस्जिद फैसल अल काबी है,
جو اپنے فن تعمیر کے حوالے سے دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ نماز کے لیے بھی ایک خوبصورت سی مسجد موجود ہے، اس کا نام مسجد فیصل الکعبی ہے، اور اس میں اچھی خاصی گنجائش ہے نمازیوں کی، اور یہ اپنی آرکیٹیکچر کے مطابق بھی ایک خوبصورت سی عمارت ہے۔ مسجد کے بالکل سامنے آپ کو ایک بہت بڑے تنے والا اور بہت سایہ دار درخت نظر آتا ہے، جس کے گردا گرد پتھروں سے ایک دائرہ بنا دیا گیا ہے اور بینچ لگا دیے گئے ہیں۔ عموماً یہاں پر بھی آپ کو شام کے وقت کئی لوگ بیٹھے ہوئے نظر آتے ہیں جو تصاویر کھینچ رہے ہوتے ہیں۔ اس وقت میں جس درخت کے سامنے کھڑا ہوں یہ تقریباً 150 سال پرانا درخت ہے، اور جب ہم بارہ دری سے آگے آتے ہیں تو ہمارے بائیں ہاتھ پر یہ آتا ہے، دائیں ہاتھ پر، اور بائیں ہاتھ پر مسجد آتی ہے جو کہ اس کے پیچھے آپ کو نظر آ رہی ہے۔ یہ درخت اسلام آباد بننے سے پہلے جو یہاں پر گاؤں تھا، غالباً اس کا نام روپراں تھا، اگر میں اس کو غلط پروناؤنس نہیں کر رہا ہوں، تو یہ اس کی نشانی ہے یہ درخت۔ بارہ دری سے سیدھا پارک ایونیو کے بجائے اگر ہم بائیں ہاتھ پر مڑیں جہاں اسلام آباد آرٹ گیلری کا بورڈ ہے، تو یہ راستہ ایک لمبا دائرہ یا ایک لمبے چکر کی شکل میں ہمیں F8 کے سائٹ کا گیٹ، جس کا نام راوی گیٹ ہے صوبہ پنجاب کے حوالے سے، وہاں تک لے کر جاتا ہے۔ اور اپنے راستے کے دوران میں یہ پارک کی بہت خوبصورت مقامات، جن میں ٹرنپ ڈومز ہیں، ایمفی تھیٹر ہے، اسلام آباد اسکیٹنگ کلب ہے، اسلام آباد آرٹ گیلری ہے، ٹینس کورٹس ہیں، کرکٹ اسٹیڈیم ہے، اور ان تمام جگہوں سے ہوتا ہوا ہمیں یہ اس دروازے تک لے کر جاتا ہے، مین گیٹ تک، راوی گیٹ تک۔ اور جیسے ہی ہم بارہ دری سے تھوڑا آگے بڑھتے ہیں تو ہمارے دائیں ہاتھ پر کڈس پلینگ ایریا یعنی بچوں کے کھیلنے کا ایریا آ جاتا ہے۔ یہ اس کڈس پارک کے علاوہ ہے، بچوں کے پارک کے علاوہ ہے، جہاں پر بہت سے جھولے لگے ہوئے ہیں اور بچے وہاں ہمیشہ جاتے ہیں، لیکن یہاں پر بھی کچھ جھولے لگے ہوئے ہیں، اور شام کے وقت یہاں پر بہت رش ہوتا ہے۔ عموماً اگر آپ شام کو آئیں تو یہاں پر بچے اور ان کے والدین آپ کو مصروف نظر آتے ہیں۔ اور اس کے سامنے جو پارک کا ایریا ہے، یہاں پر عموماً مختلف ایونٹس ہوتے رہتے ہیں۔ اسی پارک میں ایک اوپن ایئر جم بھی ہے، جس میں میرے جیسے بہت سے لوگ آدھے گھنٹے کی ورزش سے اپنا وزن کم کرنے کی کوشش کرتے نظر آتے ہیں۔ تو لہٰذا جب آپ یہاں پر آئیں تو اپنے بچوں کو بھی ان پارکس میں لائیں اور خود بھی اپنا وزن کم کرنے کی کوشش کیجیے، جو کہ میں ہمیشہ ناکام کوشش کرتا ہوں۔ اسی کڈس ایریا میں یہ ایک چھوٹا سا اسٹیج نما یا بیٹھنے کی جگہ انہوں نے بنائی ہے۔ اس وقت یہاں پر کسی ایونٹ کی تیاریاں ہو رہی ہیں، اور اس والے حصے میں پارک کی چیزیں اتاری جا رہی ہیں۔ عموماً یہاں پر چھوٹے موٹے ایونٹس ہوتے رہتے ہیں عموماً۔ اب ہم یہاں سے جاگنگ ٹریکس کی طرف چلتے ہیں۔ یہ بہت چھوٹا سا ایریا ہے جو بھی ہم نے دیکھا ہے، اور جو مین پارک ہے وہ بھی بہت بڑا ہے۔ یہ جاگنگ ٹریک ہے، تقریباً یہ 2.5 کلومیٹر کا ٹریک ہے، اور عموماً جو لوگ روزانہ آتے ہیں اور پارک میں جانے کے بجائے پارکنگ سے سیدھے یہاں پر آتے ہیں۔ اور یہاں پر بھی جاگنگ کا اگر اصول اپنایا جائے تو لیفٹ سائڈ سے ہمیں جانا ہوتا ہے اور گھوم کر رائٹ سائڈ سے واپس آنا ہوتا ہے۔ تو عموماً یہاں پر آپ کو شام کے وقت اور صبح کے وقت بھی لوگ جاگنگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور یہیں سے واپس اپنی گاڑیوں میں بیٹھ کے روانہ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ چہل قدمی کے لیے بھی اور جاگنگ کے لیے بھی ایک خوبصورت جگہ ہے، اور کیونکہ پارکنگ سے قریب ہے اور باقی پارک سے الگ ہے، تو لہٰذا یہاں پر آ کر آپ اطمینان سے واک یا جاگنگ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کی لینتھ یا طوالت کا خیال کرتے ہوئے ہم ابھی اپنے اس آج کے ٹرپ کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ابھی ہم نے اس پارک کا تقریباً 15% حصہ بھی نہیں دیکھا ہے، اور جو دوسرا اور تیسرا پارٹ ہے اس میں ہم آپ کو اسی پارک کی بہت خوبصورت جگہیں، جیسے میں نے پہلے بتایا، ٹرنپ ڈومز ہیں، ایمفی تھیٹر ہے، اسلام آباد اسکیٹنگ کلب ہے، ٹینس کورٹس ہیں، ڈفرینٹ پونڈز ہیں، اور وہ ہم سب آپ کو دکھائیں گے۔ لیکن ابھی آج کے لیے ہمارا ٹریولاگ یہیں پر ہم ختم کرتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ ٹریولاگ آپ کے لیے مزیدار بھی رہا ہوگا، انفارمیٹیو یعنی معلوماتی بھی رہا ہوگا۔ تو انشاءاللہ اگلے ٹریولاگ میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔